نور बुलेटिन के आगाज में ही आपको बताएं, आजाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली इंतखाबात के लिए हल्का LA-37 जम्मू 4 में इंतखाबी सरगर्मियां अरूज पर 11 उम्मीदवार मैदान में हैं। 2 अगस्त 2026 को होने वाले आजाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात के सिलसिला में हल्का LA-37 जम्मू 4 में इंतखाबी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। ये हल्का तहसील नारोवाल, जफरवाल और शकरगढ़ पर मुश्तमिल है, जहां मजमूई तौर पर 11 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में मौजूद हैं। नून लीग की मरियम जावेद और मरकजी मुस्लिम लीग के उस्मान अलीम के दरमियान कांटेदार मुकाबले की तवक्को जाहिर की जा रही है, जबकि उस्मान अलीम को अपोजिशन जमातों की हिमायत भी हासिल है। हल्के में 1,11,203 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं, जिनमें 63,919 मर्द और 47,284 खवातीन शामिल हैं। जिला भर में 185 पोलिंग स्टेशन और 317 पोलिंग बूथ कायम किए गए हैं। और वहां शौहदात कोट के करीब मोटरवे पर मुसाफिर वैन और कार में खौफनाक तसादुम, 2 बच्चों समेत 3 अफराद जाँ बहक जबकि 15 से जायद जख्मी हो गए। प्रेस के हुकाम के मुताबिक जाँ बहक अफराद में 25 साल इमरान, 3 साल अम्बरीन और 2 साल नकीबुल्लाह पठान शामिल हैं। लाशों और जख्मियों को फौरी तौर पर तलका अस्पताल शौहदात कोट मुंतकिल कर दिया गया, जबकि जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया। मानसेहरा में रिश्ते के तनाज़े पर घर में घुसकर फायरिंग, 3 भाई जाँ बहक जबकि 1 बच्चा जख्मी हो गया। मानसेहरा के थाना लारी अड्डा की हुदूद खड़काला में रिश्ता के तनाज़े पर मुसल्लह अफराद ने घर में घुसकर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजा में 3 भाई मोहम्मद नसीर, गुलनवाज और कुशेर गुल जाँ बहक हो गए, जबकि 1 बच्चा जख्मी हुआ। इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू की टीमें मौका पर पहुंची। लाशों और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। मंडी अहमदाबाद के नवाही गांव में मुबैना तौर पर मुसल्लह अफराद ने घर में घुसकर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजा में 6 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों में 10 साल बच्चा और 17 साल लड़की भी शामिल हैं, जबकि 3 अफराद की हालत इंतहाई तशवीशनाक होने पर उन्हें ओकाड़ा रेफर कर दिया गया। वाक़े का नोटिस लेते हुए DSP सर्कल बसीरपुर सईद अनवर ने फौरी कार्रवाई और मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के अहकाम जारी किए। पुलिस ने मौका से शवाहिद इकट्ठे करके मजीद तहकीकात शुरू कर दी हैं। देपालपुर में रेल से भरी ट्रॉली की मोटरसाइकिल को टक्कर, 45 साल मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हो गया। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंची और जरूरी कार्रवाई के बाद लाश तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दी। पुलिस ने हादसे की तहकीकात शुरू कर दी हैं, जबकि वाक़े के बायस कुछ देर ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर रही। पसरूर के करीब रेलवे लाइन पर अफसोसनाक हादसा, 7 साल बच्ची ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक हो गई। ज़राए के मुताबिक बच्ची के वालिदैन रेलवे लाइन के करीब धान की फसल की काश्त में मसरूफ थे कि उसी दौरान कराची जाने वाली अलामा इकबाल एक्सप्रेस की जद में आ गई। रेलवे पुलिस ने कानूनी कार्रवाई के बाद लाश थाना बडियाना पुलिस के हवाले कर दी। कसूर में मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान एलीट फोर्स के एहलकार की फायरिंग से 1 डाकू हलाक जबकि दूसरा फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक नाकाजन डाकुओं ने ड्यूटी से वापस आने वाले ASI को रोकने की कोशिश की, जिस पर मज़ाहमत के दौरान फायरिंग शुरू हो गई। जवाबी कार्रवाई में 1 मुबैना डाकू मौका पर हलाक जबकि उसका साथी फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस ने हलाक मुलजिम की शनाख्त के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है, जबकि मफरूर मुलजिम की तलाश भी जारी है। पाकपतन के इलाका में थाना खलियाना पुलिस ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए मुबैना मुलजिम एजाज को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जा से तकरीबन 11 किलोग्राम चर्स बरामद हुई, जिस पर मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी है। SHO चौधरी मोहम्मद अब्बास का कहना है कि इलाके को मनशियात से पाक बनाने के लिए बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी, जबकि DPO ने कहा नौजवान नस्ल को मनशियात से महफूज रखना पुलिस की अवलीन तरजीह है। और दूसरी जानिब कसूर पुलिस ने मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए खातून समेत 3 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़िमान के कब्जे से 1 किलो से ज़ायद हेरोइन और 4 किलो चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिए गए। शहरियों ने कामयाब कार्रवाई पर पुलिस को खराज तहसीन पेश किया, जबकि DPO आफ्ताब अहमद ने जिला को मनशियात से पाक बनाने के अज़्म का इआदा किया।
تھانہ منڈی عثمان والا پولیس نے SHO ملک عبد الجبار کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 بدنام زمانہ ملزمان کو گرفتار کر لیا پولیس ہے۔ کے مطابق گوہر جاگیر کے رہائشی اشرف کے قبضہ سے مجموعی طور پر 4 کلو گرام چرس برآمد ہوئی۔ ملزمان کے خلاف امتناع منشیات ایکٹ کے تحت الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی۔ نارنگ منڈی پولیس نے 2 مختلف کارروائیوں میں 2 ملزمان کو گرفتار کر کے ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان کے قبضے سے ناجائز اسلحہ برآمد ہوا ہے، جس کے بعد ان کے خلاف مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ SHO انسپکٹر محبوب مصطفیٰ نے کہا ہے کہ علاقے میں امن و امان کے قیام اور جرائم کے خاتمے کے لیے بلا تعطل کارروائیاں جاری رہیں گی۔ قصور پولیس نے 9 ماہ قبل لاپتہ ہونے والی خاتون کے قتل کا معمہ حل کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے مبینہ طور پر جائیداد کے تنازع پر خاتون کو قتل کر کے لاش اپنے گھر کے صحن میں دفن کر دی تھی۔ دوران تفتیش ملزمان نے اعتراف جرم بھی کیا، جس کے بعد ان کی نشاندہی پر لاش برآمد کر لی گئی۔ مسلسل بارش کے باعث تحصیل جہانیہ سے خانیوال جانے والی شاہراہ پر حادثات پیٹرولنگ پولیس نے بروقت امدادی کارروائیاں انجام دی۔ پیٹرولنگ پولیس پریزوالا کے اہلکار رئیس مرجانہ اور ہیڈ کانسٹیبل محمد عابد مقبول نے فوری طور پر امدادی کارروائیاں کرتے ہوئے متاثرہ افراد کی مدد کی۔ شدید بارش کے باوجود اہلکار مسلسل شاہراہ پر موجود رہے اور متعدد قیمتی جانوں کو محفوظ بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اہل علاقہ نے پولیس اہلکاروں کی فرد شناسی اور پر وقت اقدامات کو سراہا۔ ادھر لیاقت پور میں سرکاری اسکولوں کی درسی کتب کا مبینہ ذخیرہ برآمد، شفاف تحقیقات کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ اطلاعات کے مطابق تعلیمی سال کے دوران طلباء کے لیے مفت سرکاری کتب کی مصنوعی قلت پیدا کر کے انہیں مبینہ طور پر ردی میں فروخت کیا جاتا رہا۔ واقعے کے بعد شہریوں نے اعلیٰ سطحی شفاف تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر الزامات درست ثابت ہوں تو ذمہ دار عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ چوک سرور شہید کے معروف تاجر جاوید اقبال کی موت کے معاملے میں اہم قانونی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ عدالتی حکم پر قبر کشائی کے بعد میت کو THQ ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں CT اسکین، پوسٹ مارٹم اور فرانزک تجزیے کے لیے ضروری نمونے حاصل کیے گئے۔ مرحوم کی اہلیہ نے عدالت میں موقف اختیار کیا کہ موت طبی نہیں بلکہ مبینہ تشدد کے باعث ہوئی، جس پر عدالت نے دوبارہ پوسٹ مارٹم کی اجازت دی۔ کبیروالا میں ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر نے جدید ریہیب سینٹر کا دورہ کر کے منشیات کی عادی افراد کی بحالی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ تفصیلات بتائیں گے خان شہباز۔ جی ہاں بالکل، میرے ساتھ سے اس وقت موجود ہے ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر محمد عمر صاحب۔ ان سے جانتے ہیں کہ آج انہوں نے جو ہے جدید ریہیب کیئر سینٹر کا وزٹ کیا، اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں، جی سر بتائیے۔ جی آج جو وزٹ کیا ہے، اس وزٹ میں بڑی خوشی ہوئی ہے دیکھ کے کہ جو ہمارے پاس مختلف پورے پنجاب سے یہاں پہ اس ادارے میں جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں وہ یہاں پہ ریہیبلیٹیشن پروسیس میں ہیں، اور یہ جو ادارہ ہے یہ بیسکلی ان کو مختلف فیزز میں ریہیبلیٹیٹ کرتا ہے، جس میں ڈیٹاکسیفیکیشن ساتھ ساتھ ان کے جو سائیکیٹرک جو ان کے سیشنز ہیں وہ بھی چلتے ہیں، پھر ان کو مختلف جو ہے نا وہ گیمز میں بھی انوالو کیا جاتا ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو کارآمد شہری بنا کر جو ہماری سوسائٹی ہے اس میں ان کو بھی شامل کیا جا سکے، اور یہ وہ پورشن ہے جسے عام طور پر ہماری فیملیز میں، ہماری سوسائٹی میں بڑا اگنور کیا جاتا ہے۔ تو یہ ادارہ جو یہ سروسز پرووائڈ کر رہا ہے یہ انتہائی قابل تعریف بھی ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ اسی طرح جو ادارے کی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ اور بھی بہتر سے بہتر اپنی سروسز پرووائڈ کر کے اس ادارے کو آگے لے کے جائیں۔ جی ہاں، جیسا کہ آپ نے عمر صاحب کی بات سنی، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے آج ادارے کا وزٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں جو مریضوں کو دی جانے والی سہولیات ہیں اور علاج ہے وہ اس کا جو ہے معائنہ کرنا۔ اور وہاں آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کے پیش نظر ضلع کوٹادو میں سیکورٹی انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے چوک سرور شہید کے سرکاری اسکول میں قائم پولنگ اسٹیشن کا دورہ کرتے ہوئے داخلی اور خارجی راستوں، پولیس نفری، CCTV کوریج اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ انہوں نے متعلقہ افسران کو ہدایات کی کہ تمام انتظامات بروقت مکمل کیے جائیں تاکہ ووٹرز کو محفوظ اور پرامن ماحول میسر آ سکے۔
حالیہ بارشوں کے باعث اوکاڑا کا قدیمی جانے والا مولا قبرستان شدید متاثر، متعدد قبریں زمین بوس ہو گئی ہیں۔ اوکاڑا کا معروف اور قدیمی جانے مولا قبرستان حالیہ موسلادھار بارشوں کے باعث شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ قبرستان کی بحالی، نکاسیات کے مؤثر انتظامات اور فوری مرمتی کام شروع کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے۔ کمالیہ کے نواحی گاؤں میں نچلے درجے کے سیلاب کے باعث تباہ کاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ دریا کنارے آبادیوں میں زرعی اراضی، تیار فصلیں اور متعدد رہائشی علاقے متاثر ہوئے، جبکہ کئی ایکڑ قیمتی زمین دریابرد ہونے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ اسی پر مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد ارشد سے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کمالیہ کے نوائی گاؤں جلال سگلا کے مقام پر۔ یہاں پر دریائی کٹاؤ کا عمل تیزی سے جاری ہے، جس کی وجہ سے کسانوں کی زمینیں دریابرد ہو رہی ہیں، جس میں کماد، جوار اور مکئی کی فصلیں شامل ہیں۔ ہمارے ساتھ علاقہ مکین موجود ہیں اور کسان بھی موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ جی ساڈے اتنے پہلے گھر سیگا جی، وہ سارے دریا چ ڈگ گئے سارے۔ ہوں جی زمیناں کہ وہ کٹاؤ کا شکار ہو رہی ہیں تے مزید کٹاؤ جاری ہے جی۔ اس واسطے کریلا راجباغ جڑا بند ہے شہری جی، انہوں بھی خطرہ کمالیہ بند ہو، اس کی وجہ تو سارے نال کوئی تعاون نہیں کیتا جائے۔ گورنمنٹ کی طرفوں اپیل، مریم نواز شریف کی طرفوں بھی کرتے ہیں اسی اپیل۔ افسر اتنے آتے ہیں جی، اے سی ڈی سی چکر لا کے چلے جاتے ہیں، فوٹو بنا کے ویڈیو بنا کے بس جی دلاسے دے کے چلے جاتے ہیں، لیکن عملی کاروائی کوئی نہیں ہو رہی ہے۔ جی آپ کا کہتے ہیں؟ جی میرا یہ کہنا ہے کہ مہربانی کریں، جو کمال سی بھائی نے گل کی وہ ٹھیک کی، کوئی جھوٹ نہیں۔ پہلی دفعہ تھی آئے سے کٹاؤ شروع سے، ہوں تھی آپ بھی اکھاں دیکھ لو، ہوں ماشاء اللہ کٹاؤ ہے، لہٰذا یہ بھی تھوڑے روپے سے جو تھوڑی مہربانی تھی آئے ساری مدد واسطے آئے، تھی ویڈیو بھیجو گے، کوئی ساری مدد ہو جائے گی، تو جو بھی ہے نا جلد سے جلد کوئی ہیلپ ساری کی جائے۔ اگے جی نعرہ آ گیا جی رجواں مول چلان سے بنائے گی جی، پنڈا میں اگا نقصان ہے جی، کوئی ساری جتنی تھوڑی ہو سکے۔ جیسا کہ آپ نے علاقہ مکینوں کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ فی الفور انتظامیہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ ہے کہ فی الفور جہاں اقدامات کیے جائیں کہ ہم اپنی سیلابی صورتحال سے بچ سکیں۔ جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ماتلی میں آئی سمیت منشیات اور بڑھتی بدامنی کے خلاف شہریوں نے احتجاجی ریلی نکال کر دھرنا دیا ہے۔ ماتلی شہر اور گرد و نواح میں آئی سمیت منشیات کے بڑھتے ہوئے استعمال اور جرائم کے خلاف سیاسی، سماجی، مذہبی، اساتذہ اور طلباء تنظیموں کے رہنماؤں سمیت سینکڑوں شہریوں نے احتجاجی ریلی نکالی اور بدین حیدرآباد روڈ پر دھرنا دیا۔ مقررین نے کہا کہ آئس جیسی خطرناک منشیات نوجوان نسل کو تباہ کر رہی ہے اور پولیس کو منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کرنی چاہیے۔ نوشہر و فیروز کے قریب گاؤں کے رہائشیوں نے اپنے چچا کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ وراثی زمین اور گھر پر ناجائز قبضہ کر لیا گیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 2010 میں ان کے والد کے قتل کے بعد پنچایت کے فیصلے کے تحت زمین اور مکان ان کے حوالے کیے جانے تھے، تاہم اب انہیں ان کے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایس ایس پی نوشہر و فیروز سے قبضہ واگزار کرانے، انصاف فراہم کرنے اور جان کے تحفظ کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ادھر گکھڑ منڈی میں حالیہ بارشوں سے ہزاروں ایکڑ دھان کی فصل زیر آب، انتظامیہ نے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ کسانوں کے مطالبات پر رکن قومی اسمبلی بلال فاروق تارڑ نے ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ نوید احمد سے ملاقات کی، جس کے بعد ضلع انتظامیہ نے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران پانی کی فوری نکاسی کے لیے مختلف تجاویز کا جائزہ لیا گیا اور متعلقہ اداروں کو ہنگامی بنیادوں پر عملی اقدامات کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ پتوکی میں اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت بے زمین کسانوں میں زرعی اراضی کے الاٹمنٹ لیٹرز تقسیم کیے گئے۔ قرآن اندازی کے ذریعے پتوکی اور سونیا کے 60 سے زائد بے زمین کسانوں کو 10 سے 20 سال کے لیے سرکاری زرعی اراضی کے الاٹمنٹ لیٹرز دے دیے گئے۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر قصور محمد آصف رضا، اسسٹنٹ کمشنر، ارکان اسمبلی اور دیگر معززین نے بھی شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ اویس مشتاق کی خصوصی ہدایات پر محکمہ سول ڈیفنس کی جانب سے جناح ہال قلعہ میں رضاکاروں کے لیے خصوصی تربیتی سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات بتائیں کہ ہماری ڈسٹرکٹ رپورٹر حفصہ ریاض جی بتائیے گا۔
बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अवैस मुश्ताक की खसूसी हदायत पर आज सियालकोट महकमा सिविल डिफेंस की जानिब से कुदरती आफात से निपटने के लिए आज महकमा सिविल डिफेंस की जानिब से रज़ाकारों को ट्रेनिंग दी जा रही है। हमारे साथ महकमा सिविल डिफेंस की ज़िली अफीसर रेहान फरहाना अजीज़ मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। मैडम, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मैडम, आज वज़ीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अवैस मुश्ताक की खसूसी हदायत पर आज आपने अपने महकमा सिविल डिफेंस की टीम को ट्रेनिंग दी जा रही है। इस ट्रेनिंग का मकसद क्या है, ये बताइए। अस्सलाम वालेकुम जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब होम सेक्रेटरी जनाब जावेद अहमद काजी साहब और डिप्टी कमिश्नर अवैस मुश्ताक साहब की खसूसी हदायत पर हंगामी हालात से निपटने के लिए जो वॉलंटियर्स को हम ट्रेनिंग दे रहे हैं ताकि किसी भी कुदरती आफात हो या मैन मेड हो, किसी भी सूरत का हादसा हो, एक्सीडेंट हो, इंसिडेंट हो, उससे निपटने के लिए हम लोगों को तैयार कर रहे हैं। हमारे ये वॉलंटियर्स हैं जो ऑलरेडी हमारे साथ एनरोल्ड हैं, हमारे साथ ऑलरेडी काम कर रहे हैं। ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन के आला अहदेदारान मौजूद हैं। ये वैसे भी हर किस्म के जो इवेंट्स होते हैं, जैसे मुहर्रम हराम है, चहलम है, उसके अलावा 14 अगस्त है, 6 सितंबर है, हर मौके पे ये लोग मौजूद रहते हैं। लेकिन ये ट्रेनिंग जो हमने दी है, इसका मकसद ये है कि कोई भी कहीं भी हादसा तो कहीं भी हो सकते हैं ना। तो बिल्कुल, जैसा कि आपने महकमा सिविल डिफेंस के ज़िली अफीसर फरहाना अजीज़ की बात सुनी, उनका कहना था महकमा सिविल डिफेंस हमा वक्त आवाम की जान और हिफाजत के लिए हमा वक्त तैयार है। और मज़ीद इनका ये कहना था ये ट्रेनिंग देने का सिर्फ मकसद ये है तो महकमा सिविल डिफेंस की जानिब से अगर कोई ना कहीं भी कोई हादसा पेश आ, कुदरती आफात पेश आ सकता है तो महकमा सिविल डिफेंस की टीम मुकम्मल तौर पर मुतहरिक होगी। जी, आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, हब बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सीनियर रहनुमा मीर अकरम बलोच अवरानी ने बेला अस्पताल का दौरा किया, जहां उन्होंने ट्रैफिक हादसे में ज़ख्मी अब्दुल सबद की इयादत की है। RCD शाहराह पर पेश आने वाले हादसे में 2 अफराद जाँ बहक जबकि अब्दुल समद बजंजू जख्मी हुए थे, जिन्हें ईदी रेस्क्यू ने इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल किया गया। इस मौका पर साबिक रुकन कौमी असम्बली मीर याकूब इमाम बजंजू, नवीद भट्टी और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। उधर तहसील फैज़गंज में अली मदद चांग फाउंडेशन की जानिब से शजरकारी मुहिम कामयाबी से जारी है। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अफजल चांग की इस रिपोर्ट में। तहसील फैज़गंज में माहौल को सरसब्ज और साफ बनाने के अज़म के तहत अली मदद चांग फाउंडेशन की जानिब पक्का चांग में शजरकारी मुहिम की आगाही के लिए एक भरपूर रैली निकाली गई। रैली मेहरान नेशनल हाईवे से शुरू होकर शहीद पीर बख्तियों तक पहुंची, जिसमें वकला, सोशल वर्कर, सिविल सोसाइटी और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सरकार ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे। उस मौका पर अली मदद चांग फाउंडेशन के चेयरमैन जुल्करनैन चांग ने टीवी टुडे के साथ बात करते हुए कहा, ये रैली का मकसद ये है कि सिंध बचाएं, अपने मुल्क को बचाएं, जितने ज़्यादा हो सकते हैं उतने आप पेड़ लगाएं, पौधे लगाएं और पेड़ों की जो कटाई का निज़ाम है वो ख़त्म करें। पर हम पेड़ों की जो कदर नहीं करें। हम सबको ये पैगाम आए, हमारे साथ मिलें और सब मिलकर एक एक पौधा लगाएं। अपने शहर को, इलाके को, अपने घरों को, अपने मुल्क को, सबको हमने सरसब्ज बनाना है। जवान है वो निकले हैं और जो माहौलियाती आलूदगी है, यहाँ जो गर्मी इतनी ज़्यादा है पूरे सिंध में, यहाँ सबसे ज़्यादा होती है, तो यहाँ से शुरुआत की है हमने। हमारा जो मिशन है वो शजरकारी के हवाले से है और हम जो निकले हैं वो इस मैसेज के लिए निकले हैं कि आएँ मिलकर अपने शहर, अपने वतन, अपने मुल्क पाकिस्तान, अपनी सिंध को सरसब्ज बनाएं। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पे दरख्त जो है वो जंगलात काटे जा रहे हैं, ख़त्म किए जा रहे हैं और वहाँ पे बिल्डिंगें खड़ी की जा रही हैं। तो इसी बात को ख़त्म करने के लिए अली मदद फाउंडेशन जो स्टेप लिया है। अली मदद चांग फाउंडेशन के मुताबिक अब तक 800 पौधे लगाए जा चुके हैं, जबकि पहले मरहले में 2500 पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर है। तंजीम का कहना है कि शजरकारी मुहिम मजीद वसत दी जाएगी और आइंदा इस तादाद में मजीद इजाफा किया जाएगा ताकि तहसील फैज़गंज को सरसब्ज, शादाब और माहौल दोस्त बनाया जा सके। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद।
रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़े और आपको बताएं, ओकाड़ा के नवाही गांव 25 टीमें सालाना 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात अकीदत व एहतराम के साथ जारी हैं। उर्स के मौका पर खाने पीने के मुख्तलिफ स्टॉल्स, झूलों और दीगर तफरीही सरगर्मियों का भी अहतमाम किया गया, जबकि कबड्डी के मुकाबलों में मुल्की और बैनुल अक़वामी खिलाड़ियों ने शिरकत की है। कामयाब टीमों में इनामात भी तकसीम किए गए, जबकि मुंतज़मीन ने उर्स के रूहानी, समाजी और सकाफती पहलुओं पर भी रोशनी डाली है। खैरपुर में पीरों के शहर मुल्तान की मशहूर मुल्तानी मट्टी से तैयार होने वाले बर्तन आज भी अपनी अफादियत और मुनफरद खुसूसियात के बायस लोगों की तवज्जो हासिल कर रहे हैं। जदीद तर्ज ज़िंदगी के बावजूद मट्टी के बर्तन कुदरती ठंडक, माहौल दोस्ती और सकाफती विरसे की अलामत समझे जाते हैं। रिपोर्ट करेंगे मोमिन अली शर। पंजाब के शहर मुल्तान और दीगर इलाकों से तैयार होकर आने वाले मट्टी के घड़े, मटके, सराहियाँ, देगचियाँ और दीगर बर्तन खैरपुर की शराहों, चौकों की जीनत बने हुए हैं। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ इनकी फरोख्त भी बढ़ जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम बेस्ट है। इधर खैरपुर के लोग जो है ना, इन चीज़ को तलब बहुत ज़्यादा करते हैं। जैसे मटकी हो गई, हांडी हो गई, गिलास हो गया, प्याला, ये कूलर हो गया मिट्टी वाला, मटका हो गया, तो इन चीज़ को बहुत तजुर्बा देते हैं। उन चीज़ का बहुत तरीकाकार है इस्तेमाल करने का, और उनकी तलब भी बहुत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कारोबार बहुत अच्छे से बेस्ट जा रहा है। गर्मी में इन चीज़ की ज़्यादा तलब हो जाती है। मट्टी के बर्तन सिर्फ हमारी सकाफती रवायत का हिस्सा नहीं, बल्कि सेहत बख्श तर्ज जिंदगी की भी अक्कासी करते हैं। घड़े का पानी कुदरती तौर पर ठंडा और जायके में बेहतर होता है। बर्तन मैंने देखे तो मैंने कहा मट्टी के बर्तन इस्तेमाल करने चाहिए, क्योंकि ये हमारी सेहत के लिए भी अच्छे मुफीद हैं। क्योंकि वो आजकल के जदीद दौर में आप देख रहे हैं बाकी चीज़ों में नुकसानदायक हैं, तो मट्टी के बर्तन में एक तो हम पानी लेकर देते हैं, वो सारा दिन ठंडा रहता है, वो हमारे लिए मुफीद होते हैं। तो मैं सब दोस्तों को यही कहूँगा कि आएँ मट्टी के बर्तन लें। ये हमारे आका की सुन्नत है कि मट्टी के बर्तन इस्तेमाल करना चाहिए, ये हमारे लिए बेहतरीन है, और सबको ये मेरा मैसेज है कि मट्टी के बर्तन लेने चाहिए। एशिया मट्टी के बर्तन माजी की याद दिलाती है। कैमरा टीम के साथ मोमिन अली शाह, टीवी टुडे, खैरपुर। नौशहर फिरोज में सैलाबी सूरत हाल संगीन हो गई। पंजाब से आने वाला सैलाबी पानी कच्चे के मुतादिद देहात में दाखिल, मुतासरा इलाकों के ज़मीनी रास्ते बंद होने से आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई और मुतादिद अफराद समेत मवेशी भी सैलाबी पानी में महसूर हैं। मुतासरीन ने हुकूमत, PDMA और ज़िला इंतज़ामिया से फौरी इमदाद, रेस्क्यू टीमों, कश्तियों और तिबी सहूलियात की फराहमी का मुतालबा किया है। दूसरी जानिब दरियाए सिंध में कोड़े जाभान बंद पर निचले दर्जे का सैलाबी रेला गुजर रहा है। चवा सईदन शाह में मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा दी है। मुख्तलिफ इलाकों में मकानात गिर गए, जबकि मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। मोहल्ला समसोट, जलवाल और रथुशा में शदीद बारिश के बायस मुतादिद मकानात मुनहदम हो गए, जिससे घरेलू सामान मलबे तले दब कर तबाह हो गया। डलोवाल रोड पर मकान गिरने के नतीजे में 3 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं, जबकि इंतजामिया नुकसानात का तखमीना लगाने में मसरूफ है। तफसीलात बताएंगे खावर शहजाद। मौजूद है ज़िले चकवाल की तहसील चौस्तनशाह में, और यहाँ हालिया मानसून बारिशों की वजह से मुख्तलिफ जगह पे मकानात गिरने की इतलात मिल रही हैं। और ये महल्ला सिमसोट है, इसी की तरह यहाँ पे महल्ला डलवार रोड पे भी वहाँ मकान गिरा है और 3 अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात मिली हैं। और इसके साथ यहाँ रतुछा में वहाँ भी मकान गिरे हैं और उनका कीमती सामान मलबे के नीचे दब के रह गया है। और इस वक्त हमारे साथ एक मौजूद हैं, एक गरीब मजदूर जो कि एक आरे पे मजदूरी करते थे। रात को 3 बजे ये वकूआ हुआ है, और इन्होंने किस तरह अपना और अपने बीवी बच्चों को बच बचाव से क्या अपील कर रहे हैं, इनसे जानते हैं। भाईजान सारा सामान तबाह हो गया, कोई शय नहीं बची। जितनी ज़िंदगी की कमाई आई सब कुछ आई तबाह हो गया। किराए वाले मकान आए, मजदूरी करने आ रही थी, 20,000 रुपया तनख्वाह आई। गरीब बने, आप बीमार हाँ, तो 3:30 बजे मकान गिर गया। छोटे छोटे बच्चे आए, उन्हें कढ़िया, उन्होंने भी सट्टां लगी हुई, नापान भी लगी हुई, बेगम भी लगी हुई ने, तो बहु हालात माड़े हो गए। दोस्तों भाइयाँ गई अपील कोई थोड़ी थोड़ी इमदाद की बन जाए। यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे इनके जो अड़ोस पड़ोस वाले हैं, 2 सबाब हैं, वो यहाँ पहुँचे और अपनी मदद आपके तहत इनका जो कीमती सामान है वो इस छत के नीचे से निकाल रहे हैं। और ये भरपूर अपील कर रहे हैं मुखैर हज़रात से, अफसाने वाला से, हुकाम वाला से, कि मुश्किल की इस घड़ी में इनकी बीवी बच्चों के काम आए जाए और इनकी जितनी तौफीक हो सके इनकी माली इमदाद की जाए, ताकि मुश्किल की घड़ी में ये अपने बीवी बच्चों का सहारा बन सके। कैमरामैन टीम के साथ खावर शहजाद, TV टुडे, चकवाल।
ضلع ہریپور، خانپور اور غازی میں رات بھر ہونے والی بارش نے موسم کو خوشگوار بنا دیا۔ کئی روز سے جاری شدید گرمی اور حبس کے بعد شہریوں نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد علی مشوانی سے۔ جی میں اس وقت موجود ہوں ضلع ہریپور میں۔ ہریپور کے 3 تحصیل خانپور، غازی میں گزشتہ چند روز سے شدید گرمی تھی، جس کی وجہ سے عوام شدید پریشان تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے رات بھر سے باران رحمت کر کے موسم خوشگوار کر دیا گیا۔ گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ ہریپور کے 3 تحصیلوں میں رات بھر سے موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری رہا، جس کی وجہ سے اب موسم خوشگوار ہے، اور جو پانی کی شدید قلت تھی، زمین میں ابھی پانی بھی ذخیرہ ہو رہا ہے اور پانی کی شدت بھی ابھی کم ہو جائے گی اور پانی وافر ہوگا بارشوں کی وجہ سے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مزید بارشیں کرے، جس سے موسم بھی خوشگوار ہوگا اور پانی کی جو قلت تھی وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ابھی بھی ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے اور عوام اس بارش کو انجوائے کر رہے ہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد علی مشوانی، ڈویژنل بیورو چیف، ہزارہ۔ ناظرین ابھی آپ کو بتائیں گے اسسٹنٹ کمشنر قصور کی نگرانی میں سی ای او میونسپل کمیٹی، ریونیو سٹاف، پیرا فورس اور بھاری مشینری نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے سرکاری اراضی پر قائم متعدد غیر قانونی دکانیں، مکانات اور دیگر تعمیرات مسمار کر دیں۔ آپریشن کے دوران سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق کارروائی کا مقصد سرکاری اراضی کو ناجائز قابضین سے واگزار کرا کے ریاستی املاک کا تحفظ یقینی بنانا ہے۔ حکام نے واضح کیا کہ غیر قانونی قبضوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ڈپٹی کمشنر ساہیوال کیپٹن ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق کی ہدایات پر اڈا گیمبر میں پیرا فورس اور ریونیو ٹیم نے مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے 96 کنال 13 مرلہ سرکاری اراضی قبضہ مافیا سے واگزار کرا لی۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق واگزار کرائی گئی اراضی کی مالیت 1.39 کروڑ روپے سے زائد ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کامیاب کارروائی پر پیرا فورس اور ریونیو ٹیم کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ سرکاری اراضی پر ناجائز قبضہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا اور قبضہ مافیا کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ منصور احمد کی ہدایت پر جنگ روڈ فیصل آباد میں ویجیلنس ٹیم نے طویل ریکی کے بعد کارروائی کرتے ہوئے جعلی کلونجی تیار کرنے والا یونٹ سیل کر دیا ہے۔ کارروائی کے دوران 1200 کلو کلونجی، 100 کلو حالیوں، 40 لیٹر شیرا، رنگ کوٹنگ مشین اور دیگر سامان قبضے میں لے لیا گیا، جبکہ ایک ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ فوڈ اتھارٹی کے مطابق ناقص کلونجی اور رنگ ملا کر جعلی کلونجی تیار کی جا رہی تھی، جبکہ یونٹ میں حفظان صحت کے اصولوں کی بھی سنگین خلاف ورزیاں سامنے آئی ہیں۔ ساہوکا میں اسسٹنٹ کمشنر بورے والا جواد حسین ملک نے پیٹرولیم پر اچانک کارروائی کی۔ معائنے کے دوران پیٹرول کی مقدار مقررہ معیار سے کم جبکہ ایندھن کا معیار بھی ناقص پایا گیا، جس پر ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ عوام کو دھوکہ دینے والے عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی اور شہریوں کے حقوق پر کسی کو سمجھوتا نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ادھر پاک پتن کے نواحی گاؤں چک اسلام گڑھ میں صفائی ستھرائی کی ناقص صورتحال پر شہریوں نے شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ مقامی افراد کے مطابق گلیوں اور نالیوں میں جگہ جگہ کوڑا کرکٹ جمع ہے، جس سے تعفن پھیل رہا ہے اور آمد و رفت بھی متاثر ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ستھرا پنجاب ٹیم کے ورکرز مستقل صفائی کی بجائے صرف رسمی کارروائی تک محدود ہیں۔ اہل علاقہ نے کمشنر ساہیوال اور ڈپٹی کمشنر آصف رضا سے صفائی کے نظام کو مؤثر بنانے اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ثوابی کی تاریخ میں پہلی بار تحصیل لاہور میں صرف خواتین کے مسائل کے حل کے لیے خصوصی کھلی کچہری کا انعقاد ہوا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے شاہد احمد خان کی اس رپورٹ میں۔ ثوابی کے تحصیل چھوٹا لاہور کی تاریخ میں پہلی بار ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر انمول انور نے صرف خواتین کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں ہر مکتبہ فکر کے خواتین نے بھرپور شرکت کی۔ اس کھلی کچہری کے حوالے سے ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر میڈم انمول انور نے ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ خصوصی بات چیت کرتے ہوئے بتایا، سرونٹ اینڈ بینگ اے فیمیل، مجھے یہ خیال آیا کہ عورتوں کے پاس اپرچونٹیز بہت کم ہوتی ہے
कि औरतें अपनी बात कर सके और आसानी से अपने आप को या खुल कर वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सके। इसलिए मैंने सोचा, मैं चाहती थी कि औरतों को एक फेयर अपॉर्चुनिटी मिले, जो भी प्रॉब्लम्स है वो एटलीस्ट मेरे साथ शेयर तो कर ले। उसके लिए फिर मैंने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स को जो है कांटेक्ट किया, उनकी हेल्प ली। मैंने उनको सबके रिप्रेजेंटेटिव्स को मैंने कॉल किया, क्योंकि मसला जो है वो किसी एक डिपार्टमेंट से रिलेटेड नहीं होता। यहाँ पे पुलिस के भी रिप्रेजेंटेटिव्स है, हेल्थ डिपार्टमेंट के भी, एजुकेशन के भी, मेरा रेवेन्यू स्टाफ भी है। और मैंने जो इनके मसले सुने, कुछ के फाइनेंशियल इश्यूज थे, ज्यादा के केसेस है, उनके साथ घरेलू तशद्दुद होता है, कुछ जो है वो रेवेन्यू मैटर्स है, मतलब उनके पास कब्जे नहीं है, उनसे कब्जे लिए गए हैं, किसी का एजुकेशन से रिलेटेड पोस्टिंग या ट्रांसफर, इस तरह के मसाइल हैं। तो मैंने कोशिश की कि मैं उनके मसले सुनूं, उनके मसलों को समझूं, रेलेवेंट डिपार्टमेंट्स के साथ डिस्कस करूं और उनका एक सॉल्यूशन में निकाल पाऊं। ये फर्स्ट टाइम पूरी कचहरी का कंडक्ट किया है इन्होंने खवातीन के लिए, और ये एक हेल्थी साइन है कि कंजर्वेटिव सोसाइटी में जहाँ पर हमारी फीमेल यूजुअली घरों से नहीं निकलती, लेकिन उन्होंने आज भरपूर शिरकत करके इस चीज़ का सबूत दिया है कि अगर उनको इदारों में बैठे हुए लोग, अगर वो ईमानदार हो, अगर वो एनर्जेटिक हो, तो लोगों का एतमाद अभी भी इदारों पर और इन पर मौजूद है। और ख़बर जो है कि डेरा मुराद जमाली में थाना सिटी के ज़ेर एहतमाम खुली कचहरी का इनकाद किया गया, जिसमें DSP सिटी शमन अली सोलंकी और SHO गाजी अब्दुल रऊफ जमाली ने शहरियों के मसाइल सुने हैं। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद दीन रिंद की इस रिपोर्ट में। IG बलूचिस्तान की हिदायत पर DIG और SSP नसीराबाद की निगरानी में सिटी थाना डेरा मुराद जमाली में खुली कचहरी सजाई गई। DSP सिटी शमन अली सोलंकी और SHO गाजी अब्दुल रऊफ जमाली ने शहरियों के मसाइल बराह रास्त सुने। इस मौका पर सियासी और समाजी शख्सियात, सहाफ़ी बरादरी और सोशल वर्कर समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। शुरका ने इलाके में अमन अमान की सूरत हाल, शहरी मसाइल और दीगर अवामी शिकायत पुलिस हुकाम के सामने पेश की। पुलिस हुकाम ने शहरियों के मसाइल तफसील से सुने और मुतल्लिका अफसरान को मौका पर ही ज़रूरी अहकाम जारी किए गए। DSP शमन अली सोलंकी का कहना था कि इन कचहरियों का मकसद पुलिस और अवाम के दरमियान एतमाद के रिश्ते को मजबूत बनाना है, जबकि SHO गाजी अब्दुल रऊफ जमाली ने यकीन दहानी कराई कि अवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ और मेरिट पर फौरी इंसाफ की फरहमी पुलिस की अव्वलीन जिम्मेदारी है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद दीन रिंद, TV टुडे, नसीराबाद। और वहां कराची के इलाका मलीर में बरसात से कबल नालों की सफाई मुकम्मल ना हो सकी, शहरियों ने फौरी इक़दामात का मुतालिबा किया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इमरान अली से। जी भी महकमा मौसमात की जानिब से जो मानसून का ताकतवर स्पेल है वो सिंध में दाखिल हो चुका है। कराची की बात करें तो कराची में भी मौसम ठंडा हो गया है और मेयर कराची की जानिब से दावे किए गए थे कि बरसाती नालों की सफाई की जाएगी। और इस वक्त मैं मलीर के इलाके गुलशन नदीद में मौजूद हूँ। गुलशन नदीद का ये मेन नाला आपको मेरे अकम में नज़र आ रहा होगा कि कचरे से भरा हुआ है। बारिश की पेशगोई भी की गई है, मेयर कराची की जानिब से दावे भी किए गए थे। ताहाल यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे उनकी नाअहली की वजह से जो मेन नाला है यहाँ पे कचरे से भरा हुआ है। शहरियों ने मुतालबा किया कि इस नाले की फौरी तौर सफाई की जाए, जैसे बारिश में शहरी मुश्किलात का सामना उन्हें ना करना पड़े। शहरियों ने मुतालबा किया इस ये नाला मेन है, इसकी फौरी तौर सफाई की जाए। जी तहसील हजरू की गोंदल मॉडल मवेशी मंडी जो रावलपिंडी डिवीजन की बड़ी मवेशी मंडियों में शुमार होती है, वहाँ नए ठेकेदार को फीस वसूलों में शदीद मुश्किलात का सामना है। ठेकेदार के मुताबिक मुतादिद व्यापारी बिलखसूस मकामी ताजर जानवरों की मुकर्रर फीस अदा नहीं करते, जिसके बायस माली नुकसान में इजाफा हो रहा है। उनका कहना है कि महंगा ठेका हासिल करने के बावजूद वाजिबात की अदम वसूली कारोबार को मुतासिर कर रही है। उन्होंने जिला इंतजामिया से मुतालिबा किया कि फीस की मुकम्मल वसूली यकीनी बनाई जाए। जामपुर के रिहायशी बिनाई से महरूम हाफिज लियाकत के 3 बच्चे थैलेसीमिया के मर्ज में मुब्तला हैं, जिनके इलाज पर लाखों रुपए खर्च हो चुके हैं। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे साजिद हुसैन लाशारी से। जी बिल्कुल, हम मौजूद हैं तहसील जामपुर के इलाका मौजा कोटला ढाम में। यहाँ हमारे साथ एक हाफिज कुरान मौजूद हैं जो आंखों से नाबीना है। उनके 3 बच्चे थैलेसीमिया के मर्ज में मुब्तला हैं, जिन्हें काफ़ी अरसे से इस मर्ज में मुब्तला है। बड़ी बेटी इनकी 14 साल की है, जिनके इलाज पर काफ़ी खर्चा आता है। हमारे साथ ये मौजूद हैं, इनसे हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या मसला है जनाब? जनाब थैलेसीमिया के 3 बच्चे थैलेसीमिया की बीमारी मुब्तला। इकरा बीबी 14 साल दी है, नाजा बीबी 10 साल दी है, मुदस्सिर 8 साल दा है।
और मेरे को जो कोई जमा पूंजी आई, मेरे को नलका भी कोई नहीं पानी दा, और मेरे को किचन भी कोई नहीं, और मेरे को कोई ऐसा निज़ाम भी कोई नहीं जरा मैं बच्चे ना नलका लगा सका। तो सब बच्चे मेरी दी इमदाद करो, इन्हें इलाज करवा दो। गंबट में गया हमी, उन्हें आखे 20 to 25 लाख का एक बाल का खर्चा है, जरा गोन मेरे ऑपरेशन थी सी, और इन्हें को ब्लड खड़ा लवेंदा हर महीने में 2 दफ़ा। मेहरबानी करके हर भेड़ हर भिरा को मेरी अपील है, जो मेरी जितना थी सके सारे रल के मेरी इमदाद करो। शेर अली खान गुरचानी साहब, अपना सरदार अमार खान लिगारी साहब, सरदार अवेज़ खान लिगारी साहब, जेरे इलाके दे बंदे हो मेरे सारे इमदाद करो। मैं हकदार हाँ, मेरे बच्चे बहु हकदार हैं। मेरे बच्चे तो अगले जहान विच इंशाअल्लाह ताला दुआएं याद करे सन, पाक अल्लाह तुम्हारी मदद करे सी, जरा तुसां इन्हें बच्चें की मदद करे सो। मेरी आखिरी अपील है, औलाद वाले हो, औलाद दा दर्द बहु औखी चीज़ होंदे, तुसां इन्हें दी मदद करे सो। अगले जहान तुम्हारे वास्ते साया बनते सारे वास्ते औसन। अल्लाह पाक इन अपील करे सन, अल्लाह पाक तुम्हारी सारी बख्शिश फरमेसी। अच्छा ये बताएं आप साहब, इन बच्चों के इलाज पर कितना खर्चा है? एक बच्चे का इलाज में गंबर गया हमी, उन्हें के बेटा जी डॉक्टर डोगर साहब है, उन्हें किसी एक बच्चे का इलाज है 20 to 25 लाख का खर्चा है, गोन मेरे चीज़। कसूर शहर और गिरदनवा में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला शहरियों के लिए शदीद परेशानी का बायस बन गया है। गर्मी और हब्स के मौसम में कई घंटे बिजली की बंदिश से घरेलू, तिजारती और रोजमर्रा मामूलात बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे जावेद आशिक। कसूर शहर, दौलेवाला, सैनहावाला, महालम खुर्द, गिरदोनवा के मुख्तलिफ इलाकों में कई रोज से बिजली की बार बार तवील बंदिश का सिलसिला जारी है। शदीद गर्मी में गैर लानिया लोड शेडिंग के बायस घरेलू ज़िंदगी, कारोबारी सरगर्मियाँ, मामूलाती ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हो रही है। शहरियों का कहना है कि बिजली की बंदिश के बायस बच्चों, बुजुर्गों, ख़वातीन, मरीज़ों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जबकि पानी की फराहमी मुतासर हो रही है। उनका मज़ीद कहना है कि बिजली बंद होने से पहले किसी किस्म की पेशगी तला नहीं दी जाती, जिसकी वजह से अवाम को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। दूसरी जानब लेस्को हकाम का कहना है कि जहां तकनीकी खराबी, लाइन फॉल्ट, ज़रूरी मरम्मत या ग्रिड सिस्टम पर इजाफी लोड के बायस बिजली की फराहमी मुतासर होती है, वहाँ बिजली बहाल करने के लिए अमला फौरी तौर पर काम करता है। हकाम के मुताबिक गैर ज़रूरी लोड शेडिंग लेस्को की पॉलिसी नहीं और सार्फिन को बेहतर से बेहतर बिजली की फराहमी यकीनी बनाने की कोशिश की जा रही है। शहरियों ने मुतालबा किया कि गैर लानिया लोड शेडिंग का फौरी खात्मा किया जाए। अगर किसी फनी खराबी या मरम्मती काम के बायस बिजली की बंदिश हो तो अवाम को बर वक्त आगाह किया जाए। दूसरी जानब लेस्को हकाम का कहना है कि तमाम शिकायत को तरजीह बुनियादों पर हल किया जा रहा है। बिजली की फराहमी को मज़ीद बेहतर बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। कैमरा टीम के साथ सरदार जवेदा शिडोगर, TV टुडे कसोर। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफे ने आवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। महंगाई के बढ़ते हुए तूफान ने गरीब और मुतवस्सित तबके की जिंदगी अजीरन बना दी। इसी हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ M हसन सोमरो की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफे के बाद न सिर्फ ट्रांसपोर्ट के अखराजात में बेपनाह इजाफा हुआ है, बल्कि उसके असरात बराह रास्त रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया पर भी पड़ रहे हैं। दालें, आटा, चीनी और दीगर बुनियादी अशिया जरूरत की कीमतें आसमान से बातें करने लगी है, जिसके बाद आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी का असूल भी मुश्किल होता जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे से महंगाई का एक नया तूफान जन्म लेता है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट महंगी होने से हर चीज की लागत बढ़ जाती है। दुकानदार हज़रात भी इजाफी अखराजात का बोझ आवाम पर मुंतकिल कर देते हैं, जिसके नतीजे में महंगाई का दायरा मजीद वसी होता जाता है, जिस पर शहरियों का कहना है कि सरकार साहब ये है कि अब बहुत महंगाई हो गई है, लोग अपने घरों तक मजबूर रह गए हैं। तेल बहुत रोज बरोज चल रहा है, पहले 15 दिन पे चल रहा था, महीने में चल रहा था, अब तो रोज बरोज कहीं बंदा जा भी नहीं सकता, कोई स्टेटमेंट नहीं बना सकता। 15 दिन के लिए चला जाए उसे दोबारा वापसी के लिए किराया भी नहीं बच रहा, इतनी महंगाई हो गई। और आटा महंगा हो गया और हमारे दुकानदार के तो काफी महंगे हो गए हैं। ये पेट्रोल की वजह से ही सारी महंगाई जितनी भी हो रही है इसी पेट्रोल की वजह से हो रही है। तो हमारा मुतालबा यही है कि इनकी पेट्रोल की कीमतें डाउन की जाए और उसकी वजह से हमें ये जो छोटी छोटी हमारी जरूरियात की चीजें होती हैं, खाने पीने की, दाल हो गई, घी हो गए, तेल हो गए, चीजें हैं, आप पेट्रोल को उतार कर उन चीजों को आप महंगाई कम करें। उनकी आमदनी में कोई इजाफा नहीं हुआ, लेकिन अखराजात कई गुना बढ़ चुके हैं। तनख्वाहदार तबका शदीद परेशानी का शिकार है, जबकि दिहाड़ीदार मजदूर के लिए हालात और भी संगीन हो गए हैं। अवाम ने हुकूमत से मुतालबा किया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेहकाम लाया जाए और शहर खुर्द-ए-नोशों की कीमतों को
کنٹرول کرنے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کیے جائیں تاکہ عام آدمی کو کچھ ریلیف مل سکے۔ حکومت پالیسیوں اور مہنگائی کے اس بڑھتے ہوئے طوفان کے درمیان عام آدمی پھنس کر رہ گیا ہے اور اب سب کی نظر حکومت کی جانب ہے، وہ کب اور کیسے عوام کو اس مشکل صورتحال سے نکالتی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بیورو چیف ایم حسن، صبح ٹی وی ٹوڈے نشہر پیروز۔ ادھر صادق آباد کے علاقے چوک ماہی کے قریب زیر تعمیر مجوزہ ایتھنول فیکٹری کے خلاف ایتھنول ایکشن کمیٹی، مقامی معززین، کسانوں، زمینداروں اور شہریوں کے وفد نے ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان سے ملاقات کی ہے اور احتجاج بھی کیا ہے۔ وفد نے موقف اپنایا کہ فیکٹری کے قیام سے ماحولیاتی آلودگی، زرعی زمینوں، زیر زمین پانی اور انسانی صحت کو سنگین خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا منصوبے کے تمام قانونی، ماحولیاتی اور تکنیکی پہلوؤں کا شفاف جائزہ لیا جائے۔ روہڑی کے کچے کے علاقہ سے آنے والی کشتی پر فائرنگ کے نتیجہ میں قتل ہونے والے نوجوان کے ورثاء نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ورثاء نے الزام عائد کیا ہے کہ 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود ملزمان گرفتار نہیں کیے گئے اور کیس کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مقتول کی کسی سے ذاتی دشمنی نہیں تھی، 1 ماہ بعد ان کی شادی ہونا تھی، لہٰذا انصاف کی فوری فراہمی اور ملزمان کی گرفتاری یقینی بنائی جائے۔ فیصل آباد کے الازہر امام بارگاہ در عباس ٹرسٹ پیپلز کالونی میں شہادت دختر امام حسین حضرت بی بی سکینہ کی مناسبت سے مجالس اعزاء منعقد کی گئیں۔ ذاکر اہل بیت کلب عباس الوی نے اپنے خطاب میں کہا، اہل بیت نے میدان کربلا میں عظیم قربانیاں دے کر اسلام کو ہمیشہ کے لیے سربلند کیا، جبکہ واقع کربلا کے بعد حضرت امام زین العابدین اور حضرت بی بی سکینہ سمیت اہل بیت کی خواتین پر ڈھائے گئے مظالم تاریخ کا دردناک باب ہیں۔ مجلس کے اختتام پر ماتمداری، زلجنا کا جلوس اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئیں۔ کوٹری میں سندھ ترقی پسند پارٹی نے ڈی ایچ کیو اسپتال میں مبینہ کرپشن، ادویات اور طبی سہولیات کی قلت کے خلاف اسپتال کے مرکزی دروازے پر 48 گھنٹے کا احتجاجی کیمپ قائم کر دیا۔ پارٹی رہنماؤں نے الزام عائد کیا کہ اسپتال میں ادویات، ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، ایمبولینسز اور دیگر بنیادی سہولیات کا فقدان ہے، جبکہ بجٹ مبینہ طور پر کرپشن کی نظر ہو رہا ہے۔ مظاہرین نے ایم ایس کو ہٹانے اور مریضوں کو بہتر طبی سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر واسا فیصل آباد ثاقب رضا کی ہدایت پر بارش کے بعد تمام آپریشنل عملہ فوری طور پر فیلڈ میں متحرک کر دیا گیا۔ واسا نے تمام ڈسپوزل سٹیشنز فل کیپیسٹی پر چلا کر نکاسی آب کا عمل تیز کیا، جس کے بعد اہم شاہراہوں سے پانی صاف کر دیا گیا۔ ایم ڈی واسا کے مطابق بارشی پانی کے مکمل اخراج تک آپریشن بلا تعطل جاری رکھا جائے گا۔ بارش کے بعد گجرات میں واسا کی جانب سے نکاسی آب کا ہنگامی آپریشن پوری رفتار سے جاری ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر کاشان حفیظ بٹ نے رات بھر نشیبی علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے آپریشن کی خود نگرانی کی۔ ڈی واٹرنگ سیٹس، سیکشن مشینیں اور بھاری مشینری کے ذریعے حساس علاقوں سے بارشی پانی کی فوری نکاسی کی جا رہی ہے۔ سرگودا کی مرکزی سبزی اور فروٹ منڈی بارش کے بعد پانی، کیچڑ اور غلاظت میں ڈوب چکی ہے۔ دکاندار گندے پانی اور کیچڑ میں بیٹھ کر پھل اور سبزیاں فروخت کرنے پر مجبور دکھائی دیے، جبکہ خریداروں کو بھی آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ہر بارش کے بعد منڈی کی یہی صورتحال بن جاتی ہے، مگر متعلقہ ادارے مستقل حل کی بجائے صرف دعووں تک محدود رہتے ہیں۔ سوات کے علاقہ شین سے لاخار جانے والی مرکزی شاہراہ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ حالیہ بارشوں کے باعث سڑک مزید خراب ہو گئی، جس سے آمد و رفت متاثر اور حادثات کا خطرہ بڑھ چکا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے افتخار احمد۔ سوات تحصیل خواجہ کے علاقہ شن سے لاخار جانے والی مرکزی سڑک کئی برسوں سے خستحالی کا شکار ہے۔ مقامی افراد کے مطابق یہ سڑک والی سوات کے دور میں تعمیر کی گئی تھی، تاہم اس کے بعد اس کی مناسب مرمت اور بحالی پر خاطر خواہ توجہ نہیں دی گئی۔ حالیہ مونسون بارشوں نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ غرشن سے پسال سیدا تک متعدد مقامات پر سڑک ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے، جس کے باعث آمد و رفت دشوار ہو گئی ہے اور حادثات کے خدشات بھی بڑھ گئی ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہر انتخاب میں ترقیاتی کاموں کے وعدے کیے جاتے ہیں، لیکن شنتا لاخار سڑک آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ عوام نے اپنے منتخب ایم پی اے علی شاہ خان ایڈوکیٹ، ایم این اے ڈاکٹر امجد علی خان، صوبائی حکومت خیبر پختونخوا اور ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ اس اہم رابطہ سڑک کی پوری مرمت اور بحالی کے لیے ہنگامی بنیادوں
پر فنڈز جاری کیے جائیں اور عملی اقدامات اٹھائے جائیں تاکہ عوام کی مشکلات کا مستقل حل ممکن بنایا جا سکے۔ افتخار احمد، بیورو چیف، ٹی وی ٹوڈے، سوات۔ اور ابھی آپ کو بتائیں گے، جنگ میں اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت منتخب کاشتکاروں میں لیز تقسیم کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ذریعے پر عمل درآمد جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق 12,717 درخواستوں میں سے شفاف قرعہ اندازی کے بعد 742 افراد کا انتخاب کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ منتخب کاشتکاروں کو 100 روپے سالانہ کے عوض 5 ایکڑ اراضی لیز پر دی جائے گی، جبکہ زمین آباد کرنے کے لیے فی ایکڑ 50,000 روپے ترقیاتی گرانٹ بھی فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کے تحت ننکانہ صاحب میں مستحق افراد کو زرعی اراضی الاٹ کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ پہلے مرحلے میں ضلع ننکانہ صاحب کے 40 مستحق افراد کو کمپیوٹرائزڈ قرعہ اندازی کے ذریعے کامیاب قرار دیا گیا، جنہیں 10 سال کے لیے 5 ایکڑ تک زرعی اراضی لیز پر فراہم کی جا رہی ہے۔ ڈی سی کے مطابق اسکیم کے تمام مراحل شفافیت اور میرٹ کی بنیاد پر مکمل کیے جائیں گے، جبکہ بے زمین اور مستحق افراد کو معاشی خود مختاری فراہم کرنا حکومت کی ترجیح ہے۔ مرید کے میں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی العزیز ریسکیو ٹیم کی جانب سے سیلاب متاثرین اور مستحق افراد کے لیے طبی سہولیات کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ مختلف بیماریوں میں مبتلا افراد کو مفت ادویات بھی فراہم کی گئیں۔ العزیز ریسکیو ٹیم کے رضاکاروں کا کہنا ہے کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے یہ سلسلہ بلا تعطل جاری رکھا جائے گا۔ منتظمین کے مطابق مستقبل میں بھی مزید فری میڈیکل کیمپ لگا کر متاثرہ اور مستحق افراد کو بروقت علاج اور مفت ادویات فراہم کی جائیں گی۔ ادھر اوکاڑا میں صحافیوں اور ان کے اہل خانہ کے تعلیمی مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے دا نیوز کلب اوکاڑا اور نجی کالج کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دیے گئے۔ معاہدے کے تحت صحافیوں اور ان کے بچوں کو داخلوں میں خصوصی رعایتیں، فیس میں سہولیات اور دیگر تعلیمی مراد فراہم کی جائیں گی۔ صحافتی حلقوں نے اس اقدام کو خوشائند قرار دیا اور کہا یہ معاہدہ صحافی برادری کی فلاح و بہبود اور ان کے روشن مستقبل کی جانب باہم پیش رفت ہے۔ ڈی جی خان میں سی ایم پنجاب کرکٹ ٹورنامنٹ کے 3 فلڈ لائٹ میچز کی تیاریاں مکمل کرنے کے لیے اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ لاہور، گجرات اور ڈیرہ غازی خان کی ٹیمیں ٹورنامنٹ میں حصہ لیں گی، جبکہ بین الاقوامی شہرت یافتہ کرکٹرز بھی شریک ہوں گے۔ اجلاس میں سیکورٹی، ٹریفک، رہائش اور دیگر سہولیات کی بروقت تکمیل کے لیے متعلقہ اداروں کو ضروری ہدایات بھی جاری کر دی گئیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نواب شاہ میں ڈی آئی جی شہید بے نظیر آباد فیصل بشیر میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا ہے۔ اجلاس میں چہلم حضرت امام حسین کے جلوسوں اور مجالس کی فل پروف سیکورٹی، یوم شہداء، پولیس کی تقریبات، منشیات کے خلاف جاری مہم اور غیر قانونی مقیم افغان باشندوں سے متعلق حکومتی پالیسی پر تفصیلی غور کیا گیا۔ نارنگ منڈی میں چہلم حضرت امام حسین کی مناسبت سے سالانہ مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں اور سیرت امام حسین پر روشنی ڈالی۔ مجلس کے اختتام پر شبیہ ذوالجناح کا جلوس اپنی مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حاجی ملک برکت علی مرحوم کی رہائش گاہ پر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے دوران عزاداروں نے نوحہ خوانی اور ماتمداری کے جبکہ سیکورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ فیصل آباد کے علاقے پیپلز کالونی سے زائرین کا قافلہ سید حسنین رضا نقوی کی قیادت میں عراق کے مقدس مقامات کی زیارت کے لیے روانہ ہو گیا۔ قافلے کے شرکاء حضرت علی، حضرت امام حسین، حضرت عباس علمدار اور دیگر مقدس مزارات پر حاضری دیں گے۔ اس موقع پر ملک و قوم، عالم اسلام کے امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی جائیں گی۔ روانگی کے موقع پر اہل علاقہ نے زائرین کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔